अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली अकबर और तारिक पहलवान का वाकया। करबला की फौज में मौजूद यजीदी फौज के 6 ऐसे ताकतवर पहलवान, जो कि एक एक पहलवान 1,000 फौज की ताकत रखता था, लेकिन उन 6 पहलवानों को सिर्फ एक नौजवान ने वासिले जहन्नुम किया। वो नौजवान कौन था जिसने इतने ताकतवर पहलवानों को भी धूल चटा दी थी, जिनसे मुकाबला करने की कोई जरूरत भी नहीं कर सकता था, और वो इतने ताकतवर थे कि हजारों के मुकाबले में तन्हा लड़ते थे। लेकिन वो 6 पहलवान, जो कि हजारों के साथ भी तन्हा लड़ते थे, उन सभी को एक तन्हा नौजवान ने वासिले जहन्नुम कर दिया। वो नौजवान था हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का पोता, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बेटा। करबला के नौजवानों में सबसे खूबसूरत, सबसे शेर दिल हजरत अली अकबर। आज की इस वीडियो में हम हजरत अली अकबर की जंग का मुकम्मल वाकया आपके साथ बयान करेंगे, और हजरत अली अकबर के मुकाबले में वो 6 पहलवान, जो कि एक एक पहलवान 1,000 फौज की ताकत रखता था। हजरत अली अकबर के मुकाबले में आए हजरत अली अकबर ने उनके साथ कैसे मुकाबला किया, मैदान जंग में कैसे आए और शहादत कैसे पाई, यह पूरी जानकारी आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम ने अहले बैत को तसल्लियां देकर अलविदा कहा और मैदान की तरफ आए। हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम 18 साल के नौजवान थे और चेहरा आफताबी खल्क और खुलकर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। जब आप मैदान में आए तो उनके रुखसार की समा से मैदान जंग मुनव्वर हो गया, और इब्ने साद का लश्कर जमाल अकबर अलैहिस्सलाम देखकर इस कदर हैरान हुआ कि इब्ने साद मलन से सिपाही पूछने लगे कि ऐ जालिम, तू हमें ऐसे खूबसूरत जवान के लिए जंग के लिए लाया है। जब उमर साहब ने देखा कि शहजादा अकबर काब के घोड़े पर सवार है, तो कहा कि यह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बेटा है, जो शकल और सूरत में सभी पैगंबर हैं। रिवायत में है कि जब अहले मदीना को जनाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का शौक गालिब आ जाता, तो आप अलैहिस्सलाम के चेहरे की जियारत करते, और जब रसूल पाक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज कलाम को सुनने का शौक मजबूर करता, तो शहजादा अली अकबर का कलाम और गुफ्तगू सुनते। इस पाकीजा शहजादे ने मैदान में घोड़े को चालान दी और फिर यह रचस पड़ा, मैं अली इब्ने अल हुसैन बिन अली हूँ और हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अकवा हैं। हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम बड़ी शान से मैदान में आए और मुबारक भी की, लेकिन कोई भी लश्कर से बाहर न निकला। बार बार मुबारक तलब करने के बावजूद कोई न आया। फिर शहजादे ने खुद ही लश्कर पर हमला कर दिया और ममना व मिस्रा और कल्ब लश्कर को ऐसा दरम बरम कर दिया कि दुश्मन के सिपाही आगे से भाग रहे थे और अल अमान की आवाजें दे रहे थे। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम वापस बाबा के पास आए और अर्ज किया, बाबा जान, मुझे प्यास ने मार दिया है और लोहे के इन हथियारों ने मुझे आजर कर दिया है। क्या पानी का एक घूंट मिल सकता है? अगर एक एक घूंट मिल जाए तो मैदान लश्कर से साफ कर दूं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटा मेरे करीब आओ। जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम करीब आए तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बेटे के लबों पर और मुंह से खाक साफ की और हजरत रसूल पाक की अंगूठी बेटे के मुंह में रख दी ताकि चूसते रहें और तगी से तस्कीन मिल जाए। हजरत अली अकबर दोबारा मैदान में आए और मुबारक तलब किया। इब्ने साद ने तारक बिन सस को भेजा कि जाओ और हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे का काम तमाम कर दो, ताकि इब्ने जियाद से तुम्हें रका और मसल की हुकूमत लेकर दूं। तारिक ने कहा कि मुझे यह डर है कि मैं फर्जंद रसूल को भी कत्ल कर दूं और तू अपना वादा भी पूरा ना करे। उमर साद ने कसम खाई कि वादा वफाई करूंगा और यह मेरी अंगूठी ले लो और जमानत के तौर पर रख लो। प्यारे दोस्तों, तारिक ने उमर साद की अंगूठी को पहन लिया। रका और मसल की हुकूमत की लालच में जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम से जंग करने आ गए। यह मुकम्मल असला से मुसल था
اس نے پہلے نیزہ سے شہزادہ علی اکبر پر وار کیا. شہزادے نے اس کے وار کو رد کر دیا. رد کرتے ہوئے اپنا نیزہ اس کے سینے پر ایسا نیزہ مارا کہ وہ بالش پشت ملن سے باہر نکل آیا. طارق گھوڑے سے زمین پر گرا تو شہزادے نے اپنے عقابدو گئے. پھر اس کا بیٹا عمر بن طارق آیا تو وہ بھی اسی انداز سے باپ سے ملک ہو گیا. پیار دوستو، پھر طارق کا دوسرا بیٹا طلحاتو بھائی کے غم میں آگ کے شعلے کی طرح جوش مارتا ہوا لپکا اور شہزادے کا گریبان پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تاکہ آپ گھوڑے سے گر پڑیں. لیکن اسد اللہ کے فرزند کا ہاتھ ملن کی گردن میں ایسے آیا کہ اس کی گردن کے رگوں اور ہڈیوں کو توڑ دیا اور جن سے زمین پر دے مارا. یہ دیکھ کر لشکر میں ہائے ہائے کی آوازیں بلند ہو گئیں اور شہزادے کی طاقت، ہیبت اور شوکت کے پیش نظر لشکر کفر کے قدم اکھڑ گئے. عمر سعد خوف زدہ ہو گیا اور مصرع بن غالب سے کہا کہ تم جاؤ اس ہاشمی نوجوان کو شکست دو. مصرع مقابلے میں آیا تو شہزادے نے نیزہ سے حملہ کیا اور دادا علی علیہ السلام کی طرح نعرہ بلند کیا، جس سے تمام لشکر خوف زدہ ہو گیا، کیونکہ حضرت علی اکبر کو اپنے بابا اور دادا سے شجاعت وراثت میں ملی تھی. پیارے دوستو، مصرع جان کے خوف سے اور شہزادے کی ہیبت سے گھبرا گیا. شہزادے نے اپنی تلوار سے اس کے نیزے کو کاٹ دیا. جب مصرع نے تلوار اٹھائی اور حملہ کرنا چاہا تو شہزادے نے اللہ اور رسول کا نام لے کر اس کے سر پر تلوار سے ایسے وار کیا کہ جین تک چیر دیا اور اس کے 2 ٹکڑے کر دیے. جب دونوں ٹکڑے زمین پر گرے تو دشمنوں کے لشکر سے ہائے ہائے کی آوازیں بلند ہوئیں. عمر بن سعد نے محکم بن طفیل اور ابن نوفل کو بلایا اور ہر ایک کو 1000 سپاہی دے کر شہزادے کے مقابلے کے لیے روانہ کر دیا. یہ دونوں سردار 1000 کا لشکر لے کر آئے اور حملہ وار ہو گئے. شہزادے نے ان کا حملہ بھی رد کر دیا اور پھر ان پر حملہ کیا اور ایسا شدید حملہ کیا کہ 2000 کا لشکر فرار ہونے پر مجبور ہو گیا. شہزادے علی اکبر علیہ السلام نے ان کا طاقت کرتے کرتے لشکر تک جا پہنچے. آپ بھوکے شیر کی طرح ان کو قتل کرتے رہے. اس قدر قتل کیا کہ لشکر میں شور بلند ہوا اور پورے لشکر نے حملہ کر دیا. ہر طرف سے مارو مارو کی آوازیں آ رہی تھیں. اسی شیر گل میں جناب حضرت علی اکبر علیہ السلام کی آواز امام حسین علیہ السلام کے کانوں تک پہنچی. اس وقت حضرت امام حسین علیہ السلام کبھی اٹھتے اور کبھی بیٹھ جاتے اور فرماتے تھے، اکبر تیرا بابا تیرے جور بازو پر قربان، لشکر نے ہر طرف سے حملہ کر دیا تھا. پیارے دوستو، تب بھی لیکن شہزادے علی اکبر علیہ السلام کے سامنے جو آتا وہ بچ کر نہ جاتا. اس حملے میں شہزادے نے 180 ملن کو واصل جہنم کیا، لیکن زخم زیادہ لگ چکے تھے اور پورا جسم زخمی ہو گیا تھا. چنانچہ زخموں کی کثرت، پیاس کی شدت اور جنگ کی حد سے اس شیر خدا کے ہاتھوں کی حرکت میں جف اور کمزوری آنے لگی. ایک مرتبہ پھر لشکر سے نکل کر بابا کی خدمت میں آئے اور عرض کیا، بابا پیاس نے مجھے بہت کمزور کر دیا ہے، کچھ پانی ملنے کی امید ہے کہ پانی پی کر کچھ طاقت حاصل کروں اور دشمنوں سے پھر جنگ کروں. امام حسین علیہ السلام نے اپنے جوان بیٹے کو کوئی جواب نہ دیا، البتہ فرمایا، بیٹا میں شرمندہ ہوں کہ تجھے اس حال میں پانی نہیں دے سکتا. بس اپنے بیٹے کو سینے سے لگایا، عرق آلو چہرے کو بوسہ دیا اور فرمایا، میرے جگر گوشت سے اے میرے میوا، میرے دل کی ٹھنڈک اور سکون، تھوڑا صبر کرو. آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جام سے صحرا کریں گے. اس بشارت پر شہزادہ علی اکبر علیہ السلام کے دل کو خوشی محسوس ہوئی اور سکون ملا. آپ تازہ دم ہو کر پھر میدان میں آ گئے اور حملہ بار ہوئے. یزیدی لشکر نے حضرت علی اکبر پر ایک ساتھ حملہ کر دیا، جس سے حضرت کو بہت زیادہ زخم آ گئے. اس کے باوجود ایک کثیر گروہ واصل جہنم کیا. جب پیاس کی شدت نے حملہ کیا تو پھر بابا کے پاس آئے اور پانی مانگا. حضرت امام حسین علیہ السلام نے محض تسلیاں دی. امام حسین علیہ السلام نے جب بیٹے پر شدت پیاس کے اثر کو دیکھا تو فرمایا، میرے بیٹے، تیرے باپ پر ایک اس قدر گرا ہے کہ آپ اسے بلائیں اور وہ جواب نہ دیں. آپ ان سے فریاد کرتے ہیں اور فریاد رسی نہیں کرتے. بیٹا، اپنی زبان باہر نکالو. جناب علی اکبر علیہ السلام نے اپنی خشک زبان نیم سکتا کباب کی طرح اپنی زبان نکالی تو امام حسین علیہ السلام نے حضرت علی اکبر کی زبان کو اپنے منہ میں رکھ لیا کہ شاید پیاس کی کمی ہو جائے، لیکن پیاس کی کمی نہ ہوئی. پھر حضرت نے
अंगूठी जनाबे हजरत अली अकबर के मुंह में रख ली। प्यास कम ना हुई। आखिरकार फरमाया, बेटा तुम्हारे लिए अब दुनिया का पानी खत्म हो चुका है, अब जाओ और शाम से पहले अपने नाना से कौसर पर सहरा हो जाओ। हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम मायूस हुए और मैदान की तरफ लौटे। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की जंगी कवायद के मुताबिक गर्ज कर हमले कर रहे थे और किस्तों की पुस्तें लगा रहे थे। हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम के चेहरे पर पसीना था और रुखसार मखमल के फूल की तरह सुर्ख हो गए थे। प्यारे दोस्तों, उसी दौरान में ऐसी जगह हमला करते हुए गुजरे जहां मुर्ता बिन मुनक खेमे गाह में खड़ा था। उसी मलन ने जहर आलूदा तलवार ऐसे जोर से सर पर मारी कि आबरू तक जख्म हो गया। अभी इस जख्म से आसूदा नहीं हुए थे, उसी मर्ता बिन मनक ने आतिशे फिसा नेजा शहजादे के पहलू में मारा, जिससे आसमान विलायत का एहचाम जन पर संभल न सका। शहजादे ने घोड़े की गर्दन में बाहें डाल दी। जब लश्कर ने हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम की यह हालत देखी तो भागते हुए करीब आ गए और शहजादे का मुआश कर लिया और तलवारों से आपके जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए। एक मलन ने जहर आलूदा तीर शहजादे के हलक में मारा। प्यारे दोस्तों, जिससे शहजादे की तवानाइयां खत्म हो गईं। एक हाथ से ढाल और दूसरे हाथ से तलवार गिर गई। शहजादे ने घोड़े की गर्दन में बाहें डाल दी ताकि घोड़ा कयाम की तरफ ले जाए। हर तरफ से लश्कर की कसरत थी और घोड़ा कयाम का रास्ता भटक गया था। बजाय कयाम की तरफ जाने के दुश्मनों के लश्कर में चला गया। जहां से घोड़ा गुजरता हर मलन तलवार का वार करता, बल्कि जिस मलन के हाथ में जो कुछ था वो मारता। यजीदी लश्कर ने इस कदर मारा कि उन्होंने शहजादे के टुकड़े टुकड़े कर दिए। ज्यों ही जनाबे हजरत अली अकबर अलैहिस्सलाम वैन से जमीन पर आए तो बाबा को पुकारा, बाबा मेरा सलाम, मुझे नाना ने सहरा कर दिया। प्यारे दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।